अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, वज़ीर आज़म ने आज़ाद कश्मीर में पुरतशद्दुद वाक़यात के मामले का नोटिस लेते हुए मामले की तहकीकात का हुक्म दिया है और इसी के साथ साथ वज़ीर आज़म ने जो अपना बयान है उस बयान में शहरियों को पुरअमन रहने की हिदायत भी की है और साथ ही साथ प्राइम मिनिस्टर साहब ने यह भी कहा है कि पुरअमन एहतजाज हर शहरी का बुनियादी और आइनी हक़ है और इसी के साथ साथ जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनको भी वज़ीर आज़म साहब की तरफ से ये हिदायत की गई है कि वो मुज़ाहिरीन के साथ तहम्मुल और बुर्दबारी के साथ पेश आएँ। प्राइम मिनिस्टर साहब ने इस मामले का नोटिस लेने के बाद अब जो मुज़ाकराती कमेटी है वो भी तश्कील दी है, जो जिस मुज़ाकराती कमेटी ने मुज़ाकरात भी किए हैं और उस मुज़ाकराती कमेटी में पीपल्स पार्टी के जो सीनियर रहनुमा हैं वो भी उस कमेटी का मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा थे। इसी के साथ साथ हमने ये भी देखा कि हाल ही में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पार्लियामेंट्री कमेटीज़ थी वहाँ से मुस्तफ़ी हुए थे, उस हवाले से स्पीकर कौमी असम्बली आया सादिक साहब पुरुमीद हैं कि जैसे 2014 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुस्तफ़ी हुई थी, उन्होंने अपने इस्तीफ़े जमा करवाए थे, अब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2014 की तरह दोबारा उन्होंने इस्तीफ़े कमेटियों से दिए, लेकिन वो पुरुमीद नज़र आ रहे हैं कि वो दोबारा कमेटियों में वापस आ जाएंगे। इसी के साथ साथ स्पीकर ने ये भी कहा है कि जो कमेटियां हैं उनको ज़्यादा जो है वो इस तरह नहीं रहने दिया जा सकता। कुछ रिक्वेजिशंस आ रही हैं कि कमेटियों के इजलास बुलाए जाएं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से स्पीकर कौमी असम्बली पुरुमीद हैं कि वो अपने इस्तीफ़े वापस लेंगे और कमेटियों की जो चेयरमैनशिप है या मेंबरशिप है उसका वो दोबारा हिस्सा बनेंगे। इसी के साथ साथ हाल ही में जो मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान एक लफ्ज़ी जंग जारी थी। पीपल्स पार्टी ने सेनेट के अंदर ये मुतालबा किया था कि जब तक वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा माफ़ी नहीं मांगती तब तक वो अपना एहतजाज कहें या कानून साजी का उन्होंने एक मुतालबा किया था कि वो हिस्सा नहीं रहेंगे। आज मरियम साहिबा ने अपने बयान में अपनी एक तकरीर में कहा है कि वो माफ़ी नहीं मांगेंगी और अगर पंजाब की बतौर वज़ीर आला वो बात नहीं करेंगी तो फिर कौन करेगा। ये मामला किस तरफ जाएगा, मुख्तलिफ इशूज़ हैं, उन पर हम गुफ्तगू करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शाज़िया मरी साहब साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शाज़िया साहिबा वक्त निकालने का। सबसे पहले ये बताइएगा, ये जो कश्मीर की सूरत हाल है उस हवाले से भी चंद सवालात मैं आपके सामने रखूँगा, लेकिन इस वक्त जो गुज़िश्ता चंद रोज़ से मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान एक लफ्ज़ी जंग जारी है। कल आप लोगों ने मुतालबा किया कि मरियम साहिबा माफ़ी मांगे, आज उनकी तकरीर आपने सुनी होगी, उन्होंने कहा कि वो किसी सूरत माफ़ी नहीं मांगेंगी। अब इसके बाद आपकी नज़र में कौन सा रास्ता है कि आगे बढ़ा जा सकता है? नादिर, प्रोग्राम में शामिल करने का। जहां तक आपने बात की है कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से, तो यकीनी तौर पर ये हमारे लिए भी बहुत ही तशवीशनाक सूरत हाल है। और आज भी आपने देखा कि पार्टी की वाइस प्रेसिडेंट शरी रहमान साहिबा ने भी एक वीडियो बयान जारी किया है और हम ये चाहते हैं कि फौरी तौर पर डी एस्केलेशन की तरफ जाया जाए और किसी भी किस्म के कॉन्फ्लिक्ट को अवॉइड किया जाए। और जो कुछ वहाँ हुआ है, जिस तरह मैंने पहले कहा कि बहुत ज्यादा तकलीफ दे और काबिले तशवीश है हमारे लिए। आपने देखा एक डेवलपमेंट हुई है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक मल्टी पार्टी कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की है ताकि वो निगोशिएट कर सके वहाँ के स्टेक होल्डर्स के साथ। और इस कमेटी के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पार्टिसिपेशन भी है। कमरुज़्ज़मान कायरा साहब उसमें शामिल है। पहले भी आज़ाद कश्मीर के हवाले से उन पर जिम्मेदारियां थी जो उन्होंने एहसन तरीके से निभाई और वो अब इस कमेटी का भी हिस्सा है। हम तो जैसे मैंने कहा कि हमारी नेक तमन्नाएं हैं, हमारी ये ख्वाहिश है कि फौरी तौर पर ये सिचुएशन हल हो और हम कम्प्लीटली हर उस एफर्ट को सपोर्ट करेंगे जो इन मामलात की हल की तरफ ले जाएंगे हम सबको। और अमन के साथ ये मामलात हल होने चाहिए, कोई खून रेजी नहीं होनी चाहिए। जितना वहाँ माहौल खराब हुआ है वो हम सब के लिए बाइस तकलीफ है। देखिए, मुल्क में क्या कुछ नहीं हो रहा। अब ये आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल है, जिस तरह मैंने आपसे जिक्र किया कि हमें बहुत तकलीफ है, ये तमाम चीज़ें वहाँ हो रही हैं, ये सब कुछ देखकर। और उसके अलावा जो फ्लड की सूरत हाल है, अभी भी पाकिस्तान के अंदर कई इलाके हैं जो सैलाब की सिचुएशन को फेस कर रहे हैं और
कई हमारे प्यारे पाकिस्तानी भाई बहन बुजुर्ग बच्चे फैमिलीज पानी में फंसे हुए हैं। पहले खैबर पख्तूनख्वा में भी हालात खराब थे और उसके बाद आपने देखा कि पंजाब के अंदर जो सूरत हाल बर्पा हुई है और जो अभी एक इनिशियल तखमीना लगाया गया है कि तकरीबन 4 मिलियन से जायद लोग पंजाब सिर्फ पंजाब के अंदर अफेक्ट हुए हैं। तारीखी तौर पर ये एक बहुत बड़ा जो है चैलेंज आज सैलाब की सूरत में पंजाब के भाइयों को बहनों को फेस करना पड़ रहा है। हम तो मुस्तकिल तौर पर पंजाब के फ्लड अफेक्टेड लोगों की बात कर रहे हैं नादिर, इससे तो ज्यादा हमने कोई बात की नहीं है। मुझे समझ ये नहीं आ रहा कि किसने खुदा न ख्वास्ता क्योंकि आज मैं उनकी तकरीर सुन रही थी कि अगर कोई पंजाब की तजलील करेगा या उसे निशाना बनाएगा, ये किसको कह रही हैं? मैं क्योंकि इनकी स्टेटमेंट ये समझ नहीं पाई, मैं एक्चुअली समझने से कासिर हूँ कि ये इससे कबल उन्होंने कुछ और मामलात का जिक्र कर दिया और मैंने पहले भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि दिस इज वेरी अनबिकमिंग ऑफ अ चीफ मिनिस्टर। अगर हम किसी सोशल मीडिया ट्रोल के कमेंट्स पढ़ें तो वो तो चले समझ आती है कि उनके पास कुछ और नहीं है करने को, लेकिन वजीर आला साहिबा के पास तो बहुत काम है करने को और वो कर भी रही हैं और उनके काम को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने सराहा भी है। कसूर जब वो तशरीफ ले गए थे फ्लड अफेक्टेड लोगों को देखने के लिए तब भी उन्होंने उनकी काम की तारीफ की थी और कराची में जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उस वक्त भी उन्होंने वजीर आला पंजाब साहिबा की एफर्ट्स की तारीफ की। उन्होंने साथ साथ ये भी कहा दोनों जगहों पर कि इस तमाम चीज को, इस एफर्ट को, जो अच्छा एफर्ट है, इसको वफाकी हुकूमत को अगर एक जमात के चेयरमैन कुछ कहें, तजवीज दे या एक डिमांड रखे तो इससे एक और सूबे की वजीर आला को क्यों परेशानी हो रही है? क्योंकि जिक्र पंजाब हुकूमत का तो उन्होंने कतन नहीं किया बल्कि उन्होंने तारीफ की है। सो मैं समझ नहीं पा रही हूँ कि क्या कोई और मोटिव है इस तमाम कशीदगी का, इस तमाम नाराजगी का, इस तमाम गुस्से का, क्योंकि ऐसा कोई लबो लहजा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नहीं था। ठीक है, लेकिन शाजिद साहिबा फिर आपकी नजर में क्या मोटिव हो सकता है? आपके खदशात क्या हैं इस हवाले से? नादिर, अब आप लोग जर्नलिस्ट हैं, आप लोग जाएं स्टोरी ढूंढें कि क्या मसला है, बिकॉज मसला हमें भी नहीं समझ में आ रहा ऑनेस्टली। आई मीन बिलावल साहब ने फ्लड अफेक्टेड लोगों के लिए बात की है, उन्होंने 2 डिमांड्स पहले रखी, वजीर आजम साहब से उन्होंने कहा, उन्होंने तो किसी सूबे की चीफ मिनिस्टर से नहीं कहा। उन्होंने वजीर आजम साहब से कहा कि आप बिजली के बिलों को माफ करें, जो फ्लड अफेक्टेड लोग हैं उनके बिजली के बिलों को माफ करें, उन एरियाज में जो बिजली के बिल आ रहे हैं उनको वेव ऑफ करें। दूसरी उन्होंने ये डिमांड रखी कि आप फौरी तौर पर ज़राई इमरजेंसी का निफाज करें। ये दोनों जो उनकी दरख्वास्त या डिमांड कह लें, जो भी उनकी तरफ से आई है, उसे वजीर आजम साहब ने तो तस्लीम किया और अनाउंस किया, तो हम उनके भी शुक्रगुजार हैं। 2 और तजावीज उन्होंने दी थी जो बहुत अहम तजावीज थी। एक बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए फौरी तौर पर कैश ट्रांसफर लोगों को फराहम करना, जो 2022 में भी 25-25 हजार फी फैमिली दिए गए थे। 70 अरब रुपए की रकम खर्च हुई थी, वफाकी हुकूमत ने की थी और इत्तफाकन यही वजीर आजम उस वक्त भी थे और इन्होंने ही उस काम को बड़ा अप्रिशिएट किया था, जो कि अच्छा काम था क्योंकि वो पहली फेडरल एजेंसी थी जो पानी जिस वक्त खड़ा था उस वक्त लोगों के पास पहुंची। तो मुझे समझ नहीं आती कि इस तजवीज पर इतनी तकलीफ क्यों है। शाजिद साहब, अब हमने देखा कि आप लोगों ने कौमी असम्बली से वॉकआउट भी किया, फिर सेनेट के अंदर हमने ये देखा कि पीपल्स पार्टी ने ये मुतालबा किया कि जब तक मरियम साहिबा माफ़ी नहीं मांगती आप लोग कानून साजी का हिस्सा भी नहीं बनेंगे। लेकिन आज तो जैसे मैंने जिक्र किया कि मरियम साहिबा ने अपनी स्पीच में कहा, यकीनन आपकी नज़र से भी गुजरी होगी, उन्होंने कहा है कि वो माफ़ी नहीं मांगेंगी। आज मुझे बहुत ज़्यादा हैरत हुई क्योंकि मुझे पता नहीं चल रहा था कि किसने खुदा न खास्ता पंजाब को मतलब बुरा कहा है। ये तो एक्चुअली ये तो आग लगाने वाले बयानात हैं, ये तो आग लगाने वाले बयानात हैं। और मैं आपकी तवज्जुह से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज
کی جو لیڈرشپ ہے ان کو گزارش کرتی ہوں کہ پلیز یہ اس چیز کو آپ دیکھیں، یہ اچھی باتیں نہیں ہو رہی ہیں۔ خیبر پختونخوا بھی ہمارا ہے، سندھ بھی ہمارا ہے، بلوچستان بھی ہمارا ہے، پنجاب بھی ہمارا ہے، گلگت بلتستان بھی ہمارا ہے، کشمیر ہمارا ہے، یہ سب ہمارے علاقے ہیں، اور ایک دوسرے کے ساتھ اگر ہم اس طریقے سے بات کریں گے تو جس اتحاد اور ہم آہنگی اور سٹیبلٹی کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے ڈسپائٹ ڈفرنسز، ڈسپائٹ ایشوز، ہم نے کہا کہ جی ہمیں بیٹھ کر مضبوط کرنا ہے پاکستان کو۔ شاہد صاحبہ اگر اجازت دیں تو یہاں پر ایک مختصر سا ناظرین بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد شادیہ مری صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں اور یہیں سے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین، شادیہ مری صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ شادیہ صاحبہ، یہ جو بریک سے پہلے بھی ہم ڈسکس کر رہے تھے جو مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان اختلافات کا معاملہ ہے، کل اسپیکر قومی اسمبلی کی قیادت میں ایک اہم سٹنگ ہوئی پارلیمنٹ کے اندر، ہم نے دیکھا کہ آپ کے رہنما پیپلز پارٹی کے اور نون لیگ کے بھی سینئر رہنما موجود تھے۔ آپ نے کیا اخذ کیا اس ملاقات کے بعد بھی جو بیانات ہیں وہ جاری ہیں، تو آپ نے کیا اخذ کیا ہے کہ کیا اس میٹنگ کا کوئی حل نہیں نکل سکا؟ نادر دیکھیں، کل کے بیانات کے بعد اور پرسوں بھی بیانات، اور پھر دیکھیں اگر آپ حساس معاملات وداؤٹ ہیونگ نالج آف واٹ یو آر سیئنگ، بیکاز میں تو سمجھتی ہوں کہ جس پانی کے اوپر وہ بات کر رہی تھی ان کو پتہ بھی نہیں ہے کہ یہ ایشو کیا ہے۔ ANG عباسی کی رپورٹ میں پڑھ چکی ہوں، اس سے پہلے پانی کے ایشو پہ بہت ہم نے کام کیا ہے۔ اس معاملے پر جس طریقے سے آپ بات کر رہی ہیں وہ ایکچولی جو ہے وہ اس ایشو کے ساتھ زیادتی ہے، ٹھیک ہے، پہلی بات تو یہ ہے۔ پھر انہوں نے کہا جی میرا پیسہ، میرا پانی، میری ہر چیز، مطلب یہ کس طرح کا سٹیٹمنٹ ہے؟ دیکھیں وہ ہر چیز پنجاب کی عوام کی ہے، وہ ہر چیز پاکستان کی عوام کی ہے، آپ کی نہیں ہے۔ لیکن ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ لب و لہجہ، کل جو آپ نے جس میٹنگ کا آپ نے حوالہ دیا وہ اچھی میٹنگ تھی، خوشگوار ماحول میں تھی، مچیور ماحول میں تھی، مچیور ماحول میں مچیور اس لیے کہہ رہی ہوں کہ وہ چند لوگ جو اس کمرے میں تھے وہ واقعتاً چاہتے ہیں کہ اتحاد رہے، سٹیبلٹی رہے، امن رہے، اور ہم جمہوری انوائرمنٹ کو برقرار رکھیں، لیکن شاید کچھ لوگ نہیں چاہتے ہیں۔ اب یہ انہیں اپنی صفوں میں ڈھونڈنا ہوگا کہ وہ ایسے کون سے لوگ ہیں۔ دیکھیں آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے بھی ایک صحافی کا ایشو تھا جس نے میرے خیال ہے پہلے خیبر پختونخوا کے لیے جو ہے وہ برے الفاظ استعمال کیے، پھر سندھ کے لوگوں کے لیے برے الفاظ استعمال کیے، ایک ایشو وہ ہوا۔ پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پوری PMLN کی جو پنجاب کی اندر بیٹھی ہوئی لیڈرشپ ہے وہ ایک اس صحافی کے پیچھے لگ گئی۔ تو پتہ نہیں اسلام آباد سے تو ہمیں ایسے بیانات نہیں آئے، لیکن ہو سکتا ہے کہ پوری PMLN ان کو سپورٹ کر رہی ہو، لیکن اگر دیکھا جائے تو وہ پھر ہیٹ سپیچ کو سپورٹ کر رہی ہے، کیونکہ اگر پختونخوا کے خلاف آپ گری ہوئی بات یا اس کے لوگوں کے لیے گری بات کریں گے تو وہ پاکستان کے حق میں نہیں ہوگا، اگر آپ سندھ کے لوگوں کے لیے گری ہوئی بات کریں گے تو وہ بھی پاکستان کے حق میں نہیں ہوگا، اور اسی طریقے سے اگر آپ پنجاب کے لوگوں کے لیے گری ہوئی بات کریں گے تو وہ بھی پاکستان کے حق میں نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، لیکن شادیہ صاحبہ جیسے آپ نے کہا، کیا پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ سمجھتی ہیں کہ مسلم لیگ نون کے اندر کچھ لوگ ایسے موجود ہیں جو یہ اتحادی حکومت ہے، جو اتحاد ہے، اس میں دراڑیں ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ میں کہنا بہت کچھ چاہ رہی ہوں، لیکن میری جماعت جو ہے وہ اس وقت فلڈ افیکٹڈ لوگوں پر فوکس رکھنا چاہتی ہے، اور یہ ہمارے چیئرمین، ہمارے قائد جناب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے انسٹرکشنز ہیں کہ ہمیں فوکس فلڈ افیکٹڈ لوگوں پر کرنا ہے، ان کے حالات پر کرنا ہے، جو لوگ پانی میں ہیں، جن کے بچے پانی میں ہیں، جن کے گھر چلے گئے ہیں۔ آج آپ دیکھ رہے ویڈیو فوٹیجز آ رہی ہیں وہاں سے، نادر، کوئی چھپا نہیں سکتا حالات، ٹھیک ہے نا؟ تو ہمارا تمام تر فوکس اور ہماری جتنی بھی تجاویز فیڈرل گورنمنٹ کو ہوں گی وہ اسی حوالے سے ہوں گی۔ ہم نہیں چاہتے ڈسٹریکٹ ہونا، ہم نہیں چاہتے اس بحث میں پڑنا، ہم نہیں چاہتے نفرت کی اس ریٹرک کا جواب دینا۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی جو سینٹرل لیڈرشپ ہے، اگر وہ واقعتاً یہ سمجھتی ہے کہ اس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی ہو، اس ملک میں جمہوری نظام آگے چلے، اس ملک کا پارلیمان فنکشنل ہو، تو پھر ان کو خود سوچنا پڑے کہ اس مسئلے کا حل کیا ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن شادیہ صاحبہ یہ جو
کئی بیانات آپ نے سنے ہوں گے، لیکن ایک بیان کل ہی ہمارے ہی پروگرام میں اسٹیٹ منسٹر صاحب نے ایک بات کی اور انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کبھی بھی اتحاد سے الگ نہیں ہوگی، اور وہ 1.5 سال میں تقریباً 1.5 درجن مرتبہ یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ اتحاد چھوڑ دیں گے۔ کبھی وہ بجٹ کے معاملے پر کہتے ہیں کہ ہم بجٹ میں ووٹ نہیں کریں گے اور حکومت گر جائے گی، کبھی وہ ملتان میں جو آفیشلز ہیں ان کی اپائنٹمنٹ کا معاملہ اٹھاتے ہیں، لیکن وہ الگ نہ پہلے ہوئے ہیں اور نہ ہی وہ اب الگ ہوں گے۔ آپ کیا کومنٹ کریں گے اس پہ؟ دیکھیں، میرا خیال ہے یہ بچگانہ باتیں ہیں، اور یہ شاید ٹیلی ویژن کے اوپر تو اچھی لگتی ہیں، لیکن ایسی باتیں اگر آپ اپنے سیریس پولیٹیکل الائز کے ساتھ کریں تو وہ مناسب نہیں ہے۔ اور ہمارا صبر اس لیے نہیں ہے کہ ہم نے دھمکی دینی ہے یا ہم نے دھمکی دینے کے لیے جو ہے نا آپ کو سپورٹ ایکسٹینڈ کرنی ہے، بالکل نہیں، ہرگز نہیں۔ ہم اگر تو یہ ہوتا نا نادر کہ ہم کیبنٹ کا حصہ ہوتے، کابینہ میں بیٹھے ہوتے، تو ہم بار بار کہتے کہ جی ہم وزارت چھوڑ دیں گے۔ ہمیں ملا کیا ہے کہ جو ہم چھوڑیں گے؟ ہم تو صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ادھر کی بینچز سے اٹھ کے شاید ادھر کی بینچز پہ بیٹھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، لیکن شاہدہ صاحبہ پھر آپ سمجھتی ہیں کہ اگر یہ معاملہ حل نہیں ہوتا تو الٹیمیٹلی پیپلز پارٹی کو یہ معاملہ نواز شریف صاحب کے ساتھ اٹھانا پڑے گا؟ دیکھیں، ہماری تو انڈرسٹینڈنگ نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کے ساتھ تھی جب اس حکومت کے تشکیل کے وقت، اس کے قیام کے وقت، جب نون لیگ نے کہا کہ وہ انٹرسٹڈ ہے فیڈرل گورنمنٹ بنانے میں اور وزیر اعظم صاحب کے کینڈیڈیٹ کا انہوں نے اظہار کیا، تو وہ تشریف لائے تھے زرداری ہاؤس، ایک انڈرسٹینڈنگ انہوں نے ڈیولپ کی تھی اور ایک کچھ نکات پہ ہم نے اگری کیا تھا۔ یہ جو آج بیٹھ کے اسٹیٹ منسٹر صاحب آپ کو جو بھی الٹی سیدھی کہانیاں دے رہے ہیں، بلیک میل کوئی کسی کو کیوں کرے گا جب ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوئی تھی کہ جی ان نکات کے اوپر نون لیگ جو ہے وہ بھرپور تعاون کرے گی پیپلز پارٹی کے ساتھ۔ اب اگر وہ کسی نقطے پر یا ان نکات پہ تعاون نہیں کرتی اور اگر ہم اس پر ناراضگی کا اظہار کرتے تو اس کو اتنا انڈرمائن کیوں کر رہے ہیں یہ منسٹر صاحب؟ آپ کی ایک ایلائی ہے سپورٹنگ یو ان پارلیمنٹ، اگر وہ آپ کو بار بار اچھی تجاویز دیتی ہے اپنی طرف سے، ان کے تجربے جو ہیں، کوشش، آپ کو نہیں پسند، آپ کہیں ہم نہیں فالو۔ ٹھیک ہے، لیکن شاہدہ صاحبہ یہ جو ایک غزہ امن معاہدہ ہے، اس حوالے سے ہم نے دیکھا کہ پی ایم صاحب نے ویلکم بھی کیا، پھر ڈار صاحب نے بھی ایک بیان دیا اور یہ بھی شاید کہا گیا کہ یہ وہ معاہدہ ہی نہیں ہے۔ اس میں اگر پیپلز پارٹی کا ہم موقف جاننے کی کوشش کریں تو پیپلز پارٹی کہاں کھڑی ہے؟ پیپلز پارٹی اس معاہدے کو سپورٹ کرتی ہے یا پہلے آپ مطالبہ کرتے ہیں کہ اعتماد میں لیا جائے تو اس کے بعد ہی ہم اپنا جو لاہے عمل ہے یا سپورٹ کرنے یا نہ کرنے کے حوالے سے بات کریں گے؟ دیکھیں، اس پہ تو بنیادی بات یہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ اپنے فلسطینی بھائی بہن کے ساتھ کھڑی رہی ہے اور کھڑی رہے گی۔ ہمیں فلسطینیوں کی آزادی پیاری ہے، ہمیں فلسطینیوں کے حقوق کی جنگ جو ہے اس کے ساتھ ہماری ایک گہری وابستگی ہے، تو اس میں تو کوئی بھی، میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک بڑا کلیئر سٹینس ہے اور پاکستانیوں کا کلیئر سٹینس ہے۔ لیکن جہاں تک سوال پیدا ہوتا ہے اس وقت جس معاہدے کی آپ نے بات کی ہے، جس کا حوالہ دیا اور اس میں آپ نے 2 الگ سٹیٹمنٹس بتائی ہیں، یہی وجہ ہے کہ ہم نے اس وقت ابھی تک کوئی کامنٹ کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ بہتر یہ ہوگا کہ اس کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کو اور پارلیمنٹ کو خاص طور پہ اعتماد میں لیا جائے، ہمیں ایک ایگزیکٹ پکچر پتا ہو، ہمیں پتا ہو یہ کیا معاہدہ ہے، یہ کیا انڈرسٹینڈنگ ہے، تو اس کے بعد ہی ہم اس پہ کامنٹ کریں گے۔ اگر آپ مجھ سے فلسطینیوں کے حقوق اور ان کی آزادی کے بارے میں پوچھیں گے تو اس پر تو ہماری وضاحت ہے، کلیئر وضاحت ہے، لیکن اس اگریمنٹ کے اوپر کامنٹ کرنے سے پہلے ہم اس کی تفصیلات معلوم کرنا چاہیں گے۔ ٹھیک ہے شادیہ صاحبہ، بہت شکریہ وقت نکالنے کا۔ ناظرین، شادیہ مری صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی، جو مریم صاحبہ نے آج یہ واضح کیا ہے کہ وہ کسی صورت معافی نہیں مانگیں گی اور بطور وزیر اعلیٰ پنجاب اگر وہ پنجاب کی بات نہیں کریں گی تو پھر کون کرے گا؟ اس پر شادیہ مری صاحبہ کا رد عمل آپ نے سنا، جو انہوں نے بیان پہلے بھی پیپلز پارٹی نے اپنے بیانات دیے اور آج بھی شادیہ مری صاحبہ نے اپنا ایک واضح موقف جو ہے وہ سامنے رکھا اور اس حوالے سے انہوں نے واضح کیا ہے کہ اگر یہ معاملات حل نہیں ہوتے تو الٹیمیٹلی کیونکہ یہ معاہدہ نواز شریف صاحب کے ساتھ تھا تو یہ معاملہ پھر ان کے ساتھ ہی اٹھایا جائے گا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کو آج کے بیان پر زیادہ تکلیف ہوئی ہے۔ اب دیکھیں کہ اس معاملے پر پھر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان جو معاملات ہیں اس پر آنے والے دنوں میں کیا پیش رفت سامنے آتی ہے۔ ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد
PTI का मौक़िफ़ जानने की कोशिश करेंगे और सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब हमें ज्वाइन करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शाज़िया मरी साहिबा की गुफ्तगू आपने सुनी, जो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान गुज़िश्ता कई रोज़ से एक लफ्ज़ी जंग जारी है। उस हवाले से पीपल्स का मौक़िफ़ हमने आपके सामने रखा। अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से आज हमने देखा कि शेख वक़ास साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, और कल भी जो PTI के बयान आए, गंडापुर साहब के बयान के बाद जो मुख्तलिफ बयान आ रहे हैं, सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे गुफ्तगू करेंगे। हुमायूं साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। हम यहाँ कई सवालात और भी लोग गुज़िश्ता कई रोज़ से, कई माह से ये करते आ रहे थे कि शायद तहरीक इंसाफ के अंदर इख्तलाफात हैं, कोई दड़ाबंदी है इस तरह, लेकिन PTI हमेशा जो है सर वो तरदीद करती रही कि कोई इख्तलाफ नहीं है, तमाम के तमाम रहनुमा सेम पेज पर हैं। लेकिन ये जो CM साहब ने एक वीडियो बयान जारी किया, उसमें तो सर उन्होंने अलीमा साहिबा पर ना सिर्फ तनकीद की बल्कि इल्ज़ाम भी आयद किया कि उनको सपोर्ट हासिल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए, हम आज भी सब कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर डिसएग्रीमेंट्स होंगी, डेफिनेटली होंगी, लेकिन एज सच कोई बहुत ज़्यादा मसला नहीं है। अब जो आप बात बता रहे, मैं रेफरेंस देता हूँ इमरान खान के ट्वीट का कि मेरी बहनें और मेरी बीवी का पॉलिटिक्स से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ठीक है। उनके बेटों का रेफरेंस देता हूँ कि हमारे वाले साहब ने कहा हुआ है कि हम पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व नहीं है। अली अमीन गंडापुर और फॉर दैट मैटर अलीमा खान साहिबा, मेरे लिहाज से इन दोनों को ये नहीं करना चाहिए था। अली अमीन गंडापुर ने अगर कोई बात की है तो उन्होंने कहा है कि ये बनना चाहती हैं या इनको ये है या वो है, फलाना है, उसका कोई एविडेंस या किसी ने उनको इतला दी है, गलत दी है, सही दी है, तो तफर्रके में डालने वाले, वसवसे डालने वाले बहुत हैं। वो इस बात को लेके खामोश भी रह सकते थे, या पार्टी के अंदर बात हो सकती नहीं, खामोश रह लेते। अच्छा, वजह ये है, मुझे पता है कि मैं आज जिस मनसब पे बैठा हूँ उसके पीछे जो इज़्ज़त देने वाली जो शख्सियत है वो अल्लाह के बाद थ्रू इमरान खान मुझे मिली है। अल्लाह ताला ज़रिया बनाता है। इमरान खान ज़रिया था, मैं सेनेटर बना हूँ। इमरान खान ज़रिया था, ये चीफ मिनिस्टर बने हैं। सही। उस ज़रिए का ये ख्वाहिश थी कि पार्टी के अंदर और लोगों के अंदर इख्तिलाफात ना हो। क्या मैं उसकी इस बात की कदर नहीं कर सकता हूँ? अगर मेरे खिलाफ आपने कुछ कह दिया है, मैं खामोश नहीं रह सकता हूँ उस शख्स के लिए जो मेरी वजह से जेल में बैठा हुआ है? मैं नहीं बैठ सकता। अच्छा, अब ये एक चीज़ आ गई, तो यहाँ पे अली अमीन मेरी नज़र में उन्होंने कुछ चीज़ें गलत की, उनको नहीं करनी चाहिए थी। ठीक है। सेकंड बात आ जाती है अलीमा खान साहिबा की। उनको पता है कि उनके भाई की क्या ख्वाहिशात हैं। अली अमीन ने चलो मान लिए गलत काम कर दिए, उन्होंने गलत बयानी कर दी, ठीक है। आपके भाई ने आपसे बात की या आपके पास ये मैसेज आ गया, आप भी खामोश रह देते हैं। आपको भी पता है कि आपके भाई क्या चाहते हैं। आपके भाई जो कि आपके लिए और हमारे फ्यूचर नस्लों के लिए 2 साल से अननेसेसरी की जेल काट रहे हैं फॉर नथिंग, कोई गलत काम नहीं किया। आज जो केसेस जल्दी हो रही है वो इसलिए जल्दी हो रहे हैं कि एक केस के अंदर फैसला आने वाला है कि ये 190 मिलियन पाउंड गलत केस है, उससे बचाने के लिए दूसरा जाली केस करना चाह रहे हैं ताकि इसमें सजा दे दे और वो जाए, फिर ये सिलसिला चलता रहेगा। एक जाली केस खत्म होगा, दूसरे पहले दूसरा जाली केस तैयार हो जाएगा। लेकिन ये चीज़ है, तो वे उसके लिए क्या वो इस बात पे लेके खामोश नहीं रह सकते थे? सर, खामोशी के अलावा आपकी नज़र में 2 साल से जिन केसेस का और जिस अरसे का आप जिक्र कर रहे हैं उसमें सर PTI कहाँ खड़ी है? आप नहीं समझते कि जो कुछ आपके ऊपर तनकीद हो रही है कि 2 सालों में बाहर क़यादत मौजूद जो है उसने क्या किया है, ये सवाल बाकी दुरुस्त है? देखिए, ऐसा है, मैं आपको एक बात बताता हूँ। देखिए, जो क़यादत है वो 2-3 काम कर सकती थी, बेहतर या गलत 2-3 काम कर सकती थी और किसी हद तक वो कर भी रही है। अब सवाल ये हो जाता है कि क़यादत इमरान खान को छुड़ा सकती है। देखिए, 2 चीज़ें इमरान खान को छुड़ा सकती हैं। ठीक है। एक, अगर जो इस वक्त फस्तायत वाली हुकूमत है वो अपने झूठे मुकदमे कह दे कि यार ये झूठे मुकदमे हैं, और या जो कोर्ट है मुकदमों के लिहाज से कोर्ट ईमानदारी से
डिसीजन लेना शुरू कर दें। लेकिन हुमायूं साहब, जो आपको आलमी बरादरी से उम्मीद थी, एक मिनट है ना, एक मिनट है, मुझे बात पूरी कर लेने दें। ठीक है। ये चीज़ है। दूसरी जो फोर्स है वो इमरान खान खुद है। अगर आज इमरान खान बाकी जाली लीडरों की तरह डील करके मुल्क से बाहर चला जाए या मुंह अपना जो मौक़िफ़ है, जो उसूली मौक़िफ़ है, उससे पीछे हट जाए, तो आज वो बाहर आ जाएगा। लेकिन आप जिस डील की बात कर रहे हैं, मोहसिन नकवी साहब तो कह रहे हैं कि खान साहब बताएं कि उनको ऑफर किसने की है। देखिए, मैं आपको एक बात बताता हूँ, उनको बहुत सारे लोगों ने इनडायरेक्टली बहुत सारे लोगों ने ऑफर किए हैं। देखिए, डायरेक्ट तो इमरान खान से किसी ने बात नहीं की है, ठीक है, किसी न किसी पार्टी के मेंबर से बात की है। मैं उनमें से एक हूं जिससे हुकूमती नुमाइंदों ने बात की थी। अच्छा, पेशकश की थी आपको? पेशकश ये की थी कि हम खान साहब के साथ करना चाहते हैं, हम जानते हैं कि आप इमरान खान साहब के साथ सिंसियर हैं, आप हमारे साथ भी झूठ नहीं बोलेंगे, उनके साथ भी झूठ नहीं बोलेंगे, हम आपके साथ करते हैं। मेरा सवाल ये था कि आप उनको ऑफ़र क्या कर रहे हो? उन्होंने कहा कि हम ये ऑफ़र कर रहे हैं कि 3 साल तक वो खामोश बैठे रहें। ये कोई 1.5 साल पुरानी बात है। 3 साल तक खामोश बैठे रहे, हम उनको जेल से निकाल देंगे। नंबर 2, वो मुल्क में रहना चाहते हैं बनी गाला में या मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं, हम उनको इजाज़त दे देंगे। अच्छा, ये मेरे साथ बात हुई थी। मेरा जवाब ये था कि आप जो बात कर रहे हो ये मैं नहीं मान सकता, तो मैं इमरान खान को कैसे कह सकता हूँ? उसके बाद कोई बात नहीं हुई। अच्छा, ठीक है, लेकिन ये ऑफर्स थी। ठीक है, ये ऑफर थी। तो अगर इस चीज़ को भूल जाएंगे कि इन्होंने किए, इनको भी पता है। और दूसरा देखिए, मोहसिन नकवी साहब, अनफॉर्चुनेटली मोहसिन नकवी साहब गलत बयानी भी बात करते हैं। और अब मैं और क्या कहूँ? चलें हुमायूं साहब, अगर इजाज़त दें तो यहाँ पर एक मुख्तसर नहीं, लेकिन एक चीज़ है, आप मुझसे ये सवालात पूछ रहे हैं पीटीआई के अंदर। आपको सवाल पूछना चाहिए था कि पाकिस्तान का पिछले 1 हफ्ते में जो सीक्रेट एक्ट है उसकी खिलाफ वर्जी हुई है और वो प्राइम मिनिस्टर ने की है। मुझे एक बात बताएं, बात कर रहे हैं आप? मैं यूएन की मैं बताता हूं। जो खातून थी वहां पे शमा जुनेजो, उनके एक ट्वीट आया था। ये 21 सितंबर को मेरे ख्याल में 4:15 या 4:30 बजे का एक ट्वीट है। ये किसी एक उसमें ट्वीट है, उसने वो डिलीट कर दिया, लेकिन उसके स्नैपशॉट्स हैं। और आपने भी देखा, उन्होंने कहा था कि मैं चर्चिल होटल में ही ठहरी हूँ क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब के सीक्रेट फाइल्स मेरे पास थे और मैं जब उनको डील करती थी तो मुझे स्टाफ ने हेल्प भी किया है। मुझे बात बताएं, एक आदमी जिसको सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं है गवर्नमेंट की तरफ से। लेकिन सर, वजीर दिफा ने तो तरदीद की है कि वो जानते ही नहीं है उन्हें। नहीं, सिक्योरिटी मैं उसको छोड़ दें, उस खातून ने कहा है कि मेरे पास सीक्रेट फाइल्स थी और मैं चर्चिल होटल में इसी वजह से ठहरी थी कि मैं इन फाइल्स को अपने साथ लेकर नहीं जा सकती थी। एक खातून जो कि गवर्नमेंट ऑफिशियल नहीं है, जिसकी सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं है, थ्रू दी सिस्टम, थ्रू द सिस्टम, नहीं फॉरेन ऑफिस नहीं, ये देखिए सिक्योरिटी काउंसिल, ये पाकिस्तान की सीक्रेट है, इसको करने वाले खास इदारे होते हैं। जब उन्होंने उसको सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं दी, प्राइम मिनिस्टर ने पाकिस्तान की सीक्रेट फाइल्स उनको कैसे दे दी? ठीक है हुमायूं साहब, अगर इजाज़त दें तो सर यहाँ पर एक मुख्तसर सा नाज़रीन ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद यहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। हुमायूं साहब, हम गुफ्तगू कर रहे थे, मैं एक सवाल आपसे ये भी करूँगा कि आज मैं स्पीकर कौमी असम्बली का एक बयान देख रहा था कि 2014 में भी पीटीआई ने इस्तीफ़े दिए थे और वापस आ गए थे, हमने वो एक्सेप्ट नहीं किए थे। अब भी पीटीआई कमेटियों में वापस आ जाएगी। आप देख रहे हैं कि वाकई पीटीआई कोई रिव्यू कर रही है अपने फैसले को? मतलब मैं ये कहना कि एहतराम के साथ, मेरे एक एज एन इंडिविजुअल सेनेटर मेरा एक बहुत बड़ा गिला है पूरी इस सिस्टम से। इस सिस्टम में ईमानदारी नहीं है। ठीक है। इस जो मुझे समझ आती है कि अगर कोई और शख्स जिसको नॉमिनेट किया जाता है, आपका जो चेयरमैन है या डिप्टी चेयरमैन है, वो उसको कहता है कि आप आ जाओ, तो वो आ जाते हैं। अगर वो लोग नहीं हैं तो फिर वो सेशन कंडक्ट नहीं हो सकता।
ہم لوگوں نے دیکھا ہے کل پرسوں ہوا تھا اور شہری رحمان صاحبہ شروع سے ہی بیٹھ گئی تھی. پھر انہوں نے نارملی ہوتا ہے جب بھی آپ دیکھتے ہیں جب اوتھ سیریمنی ہوتی ہے تو جو شخص اوتھ لے رہا ہوتا ہے جو دے رہا ہوتا ہے دونوں کے دونوں کھڑے ہو کر کرتے ہیں, لیکن وہاں پہ یہ بھی نہیں ہوا. چلے ان سب چیزوں کو کر لیں. جب آپ لوگ ایک پارلیمنٹ کے اندر میجر چیزیں ڈسکس ہی نہیں کر رہے ہو, جب آپ جو امپورٹنٹ ایشوز ہیں وہ ڈسکس ہی نہیں کر رہے ہو, تو پھر اس پارلیمنٹ میں یا اس کمیٹیز میں بیٹھنے کا فائدہ کیا ہے؟ تو سر آپ وہ ایشوز بطور اپوزیشن لے ہیں نا. ہم نے بہت دفعہ کہا ہے کہ بھئی یہ چیز غلط ہے, اس کو ہم نے کہا دیکھو کمیٹیوں میں بھی آپ کی میجورٹی ہے نا, ہاں آپ نے جو یہاں سے بلڈوز کرنا ہے وہاں سے بلڈوز کر لو, لیکن وہاں پہ کم از کم اگر 3 نمائندے ہمارے ہوں گے, 7 آپ کے ہوں گے, مطلب نارملی 12 ہوتے ہیں, تو 3 سے زیادہ پی ٹی آئی کے تو ہوں گے نہیں. باقی کے سارے جو ہوں گے 9 بندے ہوں گے وہ تو آپ کے ہوں گے, ان میں سے چیئرمین نکال دو, پیچھے رہ گئے 8, تو 8 اور 3 کا تو مقابلہ ہی نہیں ہے. آپ اس وقت ووٹنگ کرا کے کہہ دو ہم اس کو پاس کریں پھر لا کے کر لو, لیکن کم از کم سسٹم جب آپ وہ بھی نہیں کرتے تو مجھے ایک بات بتاؤ میں کیوں جاؤں وہاں پہ؟ تو ریویو کر رہے ہیں آپ سر کس چیز کو؟ یہ جو اسپیکر صاحب ایک دعویٰ کر رہے ہیں کہ آپ لوگ واپس آ جائیں گے. میں اس میں چونکہ میں اس کمیٹی میں نہیں ہوں, میں اس سسٹم میں نہیں ہوں, میں اس کے بارے میں کہہ نہیں سکتا. جب مجھے پتہ چلے گا تو میں اس پہ کمنٹ کر سکتا ہوں, لیکن ان کو چاہیے, دیکھیں کریڈیبلٹی ان کی ختم ہو رہی ہے, ہماری کریڈیبلٹی بڑھتی جا رہی ہے کیونکہ ہم ایک اصول پہ کھڑے ہیں. لیکن حمید صاحب آپ نے سر پارلیمنٹ کا ذکر کیا, تو یہ جو ٹرمپ صاحب کا ایک غزہ امن معاہدہ ہے, اس کے حوالے سے آپ سے پہلے شازیہ مری صاحب ہمارے ساتھ تھی, وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم ابھی کامنٹ نہیں کریں گے جب تک پارلیمنٹ کو اعتماد میں یا پیپلز پارٹی کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا. پی ٹی آئی کہاں کھڑی ہے؟ آپ بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ اعتماد میں لیں؟ دیکھیں وہ لوگ تو پھر ان کے ساتھ رہے ہیں, وہ تو ان کے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے ہیں, وہ تو انہوں کے ساتھ کرا کے اس کو ایک قسم کا انڈورس بھی طریقے سے کر چکے ہیں. سر وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہم نہیں کریں گے جب تک اعتماد. وہ تو اس وجہ سے اب سارے پیچھے بیک ٹریک ہو رہے ہیں کہ وہ ٹرمپ نے تو سارا معاہدہ ہی بدل دیا ہے نتن یاہو کے بیسس پہ. ٹرمپ نے بات کی ہے کہ یہ معاہدہ فلانا ہے, اس کے تھوڑی دیر بعد نتن یاہو نے تقریر کیا, اس نے ساری چیزیں ڈس آن کر دی. اس نے کہا ہم نے تو پیلسٹائن کو ریکگنائز کرنا ہی نہیں ہے, بات ہی ختم ہو گئی. 2 اسٹیٹ کہاں سے آ گیا؟ انہوں نے کہا کہ پاکستان جو ہے وہ ہمارے انڈر کام کرے گا, جو بھی فوجی آئیں گی وہ ہمارے انڈر ہوں گی. تو کیا ہم پاکستان والے اب یہ لوگ دیکھیں اب یہ سارے اگر آپ ان سب کی کڑیاں جوڑنا شروع کر دیں گے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ شمع جنیجو وہاں کیا کر رہی تھی. شمع جنیجو کا ان سے کیا تعلق؟ کیونکہ شمع جنیجو وہ خاتون ہے جو پہلے اسرائیل جا کے وہاں پہ جا کے میٹنگ کر چکی ہے, تو یہ اسی کا نتیجہ ہے. آئی ایم شیور اسی کا ہی ہوگا. شمع جنیجو صاحبہ وہ ہیں جنہوں نے اپنے اکاؤنٹ میں کہا ہے کہ میرے لیے یہ باعث فخر ہوگا اور میں اس کو اپنا پروفائل بنا لوں گی کہ اگر نتن یاہو کے ساتھ میں ملاقات کر لوں. اب ایک شخص اتنا فیسینیٹ ہو رہا ہے کسی شخص سے تو پھر وہ تو اس کے لیے کرے گا نا. اچھا اس کے بعد پھر مجھے ایک بات بتائیں, پرائم منسٹر صاحب کو کس بات کی جلدی تھی کہ انہوں نے اس کو انڈورس کر دیا اور انہیں کے ڈپٹی پرائم منسٹر کہتے ہیں یہ تو غلط ہے. تو ان کے آپس میں ہی کال و تضاد نہیں ہو رہا ہے. اس حکومت سے آپ کیا دیکھیں, جب نلائکوں کی حکومت آ جائے نا تو اس کا مطلب دوسرے لفظوں میں یہ کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے, ایک سیلاب اور دوسرے نالائق لوگ. سر ایک آخر میں مختصراً یہ بتائے گا کہ یہ جو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان ایک لفظی جنگ جاری ہے اور پیپلز پارٹی نے دھمکی بھی دی ہے کہ اگر معاملات حل نہ ہوئے تو وہ شاید اتحاد چھوڑ دیں گے, یہ معاملہ کہاں پہ ختم؟ کبھی اتحاد نہیں چھوڑیں گے کہہ رہے ہیں وہ. میں ایسا کرتا ہوں, آپ کو پتہ ہے جب ایک اندھیرا ہو اور 2 ڈرپوک لوگ ہوں تو وہ ہمیشہ ایک ساتھ چل رہے ہوتے ہیں کہ کہیں آگے کوئی کر لے. ان سب کو ڈر لگتا ہے عمران خان سے. عمران خان کے خوف سے یہ ایک دوسرے کو نہیں چھوڑیں گے. نمبر 2, یہ 2 وہ بکرے ہیں جو آپس میں لڑ رہے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے ہیں, لیکن جب کوئی ادھر بھاگتا ہے پھر آ کے لڑتے ہیں, پھر ادھر بھاگتے ہیں, لیکن جب چھڑی آتی ہے تو یہ ایک ہی طرف چلنا شروع کرتے ہیں, بھیڑ چال شروع کر دیتے ہیں. یہ لوگ کبھی ایک دوسرے سے الگ نہیں ہوں گے. یہ صرف اور صرف زبانی جمع خط, دوسرے لفظوں میں آپ کہتے ہیں نورا کشتی ہے. یہ لوگ
عمرانی معاہدہ نہیں کر سکتے, یہ صرف نورا کشتی کر سکتے ہیں. سمجھ آ گئی نورے سے مراد کیا ہے اور عمرانی سے مراد کیا ہے؟ ٹھیک ہے ہمایوں صاحب, بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا, تھینک یو سو مچ. ناظرین, ہمایوں محمد صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب یہ دیکھنا ہوگا کہ آنے والے دنوں میں جو پاکستان تحریک انصاف کے اندر اختلافات کی باتیں ہو رہی ہیں, یا جو گنڈاپور صاحب نے بیان دیا ہے, یا اسی کے ساتھ ساتھ جیسے شروع میں ہم نے ذکر کیا اسپیکر قومی اسمبلی کے بیان کا, تو کیا واقعی پاکستان تحریک انصاف اپنے فیصلے کو ریویو کرتی ہے یا نہیں. آج کے پروگرام میں اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.